बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, मेरे साथ है अमन महबूब। अमन, आज पंजाब के अंदर चोर चोर के नारे लगे नवाज शरीफ के खिलाफ, और ये नारे कौन लगवा रहा है? नारे लगवाते हैं बिलावल भुट्टो साहब। जलसा था मुल्तान में पाकिस्तान पीपल पार्टी का, और बिलावल भुट्टो साहब ने उसमें जो बातें की, उसमें बिलावल साहब ने एक तो जैसे पहले पनामा का कहा कि पनामा एक हकीकत थी और वो इमरान खान ने नहीं बनाया था, आज उन्होंने ये बात भी अपने जलसे में की कि जनाब जो एवन फील्ड के अपार्टमेंट्स हैं इनके लंदन में, वो चोरी के पैसों से हैं। और जो उसमें दिलचस्प गुफ्तगू थी उसके दौरान जो जब बिलावल साहब ने ये बात की कि ये सिर्फ एवन फील्ड के अपार्टमेंट चोरी के नहीं हैं, ये नारे भी चोरी के इनके हैं, और जो मंशूर ये लेके चल रहे हैं वो भी चोरी का मंशूर है। अब ये तमाम बातें कि बिलावल साहब का इतना नजरिया बदल कैसे गया अचानक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए, क्योंकि ये वही बिलावल हैं जो मरियम के साथ बड़ी मोहब्बत की बातें करते थे पीडीएम हुकूमत के दौरान, जितने भी उन्होंने जलसे किए। और आज उन्होंने इस चीज़ का एतराफ़ भी किया, जो जिस तरह हम अपनी वीडियो में कह चुके हैं कि जो रजीम चेंज हुई, जो इमरान खान साहब के खिलाफ अदम एतमाद आई, वो पीपल पार्टी ने कामयाब करवाई। कैसे देखती हैं ये तमाम तर जो इंतखाबी सरगर्मी चल रही है इसको? देखिए हुसैन साहब, सियासत में कोई किसी का सगा नहीं होता, ये बात तो हमारे पास वाजे है। एक मिसाल भी है खुली पीपल्स पार्टी और नून लीग की। और जो लोग पहले बहन भाई होने के दावे करते थे, जो लोग अपने बड़ा मानते थे, बिलावल भुट्टो साहब जो हैं शहबाज शरीफ को जो है बहुत ज़्यादा एडमायर करते थे कि मेरे लिए एक रोल मॉडल हैं, इनके ये अपने अल्फाज हैं। पीडीएम की हुकूमत के दौरान उन्होंने कहा कि ये बतौर वज़ीर आज़म मेरे लिए एक रोल मॉडल हैं, लेकिन आज उन्हीं को वो तनकीद का निशाना बना रहे हैं। तो ये बात तो वाज़ेह है कि सियासत में कोई किसी का सगा नहीं। लेकिन एक बात उनकी कदरे दुरुस्त है जो उन्होंने कहा कि नून लीग जो है अब जो ऐलान पीपल्स पार्टी करती है उसी अगले जलसे में हमें वही ऐलान नून लीग की जानिब से भी नजर आ जाता है। कल भी मैं एक वीडियो कर रही थी, उसमें मैंने इस चीज़ का जिक्र किया कि एटलीस्ट नून लीग को चाहिए कि बेशक आपका जो इंतखाबी निशान है वो शेर है, जो कि बिल्ली होना चाहिए था, लेकिन अगर शेर है तो उस शेर की इज्जत रख लें और कॉपी कैट ना बने। एटलीस्ट अपना खुद का कुछ डिलीवर करें, ना कि ये कि बिलावल भुट्टो का कोई ऐलान वहाँ से जारी होता है और उसको आप जो है पकड़ लेते हैं कि ठीक है उन्होंने कहा है कि मेरी जो हुकूमत होगी, मेरा जो दौर होगा उसमें कोई सियासी कैदी नहीं होगा। तो कल को आप खड़े हो जाते हैं, आप ही जिन्होंने अपनी जो है निगरानी में, अपनी हुक्मरानी में इतने लोगों को जेलों में भरवाया, जेलें भर दी आपने मुकदमात की जो है बुछाड़ कर दी, सुनामी आ गई मुकदमात की। कारकुनों को, रहनुमाओं को, लीडरों को किस किस को नहीं उठाया गया, घरों पे छापे मारे गए। आप दावा कर रहे हैं कि आपके दौर में कोई भी जो है वो सियासी कैदी नहीं था, और आप दावा कर रहे हैं कि आने वाले दौर में भी, हमारे दौर में कोई सियासी कैदी नहीं होगा। तो प्लीज दूसरों को कॉपी करना छोड़ दें। और अभी तक जो आपका मोस्ट अवेटेड मंशूर है, पता नहीं आपने उसके ऊपर कौन सा काम किया है, जो मेरा ख्याल है कि वो 1-2 दिन में सामने आने भी वाला है। की भी खबर मैं यही करने लगा था आपसे डिस्कस। एक तो ये मंशूर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो कल सुबह 11:30 बजे उन्होंने कहा कि जी हम मंशूर पेश करेंगे। आपने कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास अपनी कोई चीजें नहीं है। मुस्लिम लीग नून हमेशा 9 मई की बात करती है और कहते हैं जनाब हम 9 मई वाले हैं, 28 मई वाले नहीं हैं। उस पे भी बिलावल साहब ने आज रिएक्शन दिया और उन्होंने कहा कि एक बटन दबा कर अगर आपको लगता है ना कि आपने एटमी धमाके किए हैं तो ये भी आप गलत बातें और झूठ बता रहे हैं लोगों को। फिर सी पैक का क्रेडिट लेती है पाकिस्तान मुस्लिम लीग हमेशा से, तो उसमें भी आज बिलावल साहब ने ये कहा कि जनाब जो बेनजीर हैं उनके मंशूर का हिस्सा था सी पैक, और आपने सी पैक चोरी किया, और तमाम तर जो सी पैक का जो पैसे थे, जो बजट था उसका, वो आपने ऑरेंज ट्रेन पे लगाया और उस पे आपने ट्रेनें बनाई। अब नून लीग जाए तो जाए कहाँ? अगर वो अपना कोई काम गिनवाते हैं या तो और आज मरियम बीबी की जो तकरीर थी उसमें उन्होंने भी ये कहा कि जनाब बिलावल जो जहां पे भी खड़े होते हैं ना, तो पंजाब में उनको आगे भी नून लीग का मंसूबा नजर आता है, पीछे भी नून लीग का मंसूबा नजर आता है कि सियासी गर्मा गर्मी इनकी चलती रहेगी। है मसला ये है, सवाल ये है कि ये बेवकूफ किसको बना रहे हैं? ये वही लोग हैं जो 15 माह की हुकूमत करते हैं, 18 माह की पीडीएम की, और उसमें बिलावल साहब शहबाज शरीफ के बारे में कहते हैं कि ये एक तो मेरे सागदार को अंकल कहते हैं और कहते हैं जी ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ज्यादा पीपल पार्टी के वजीर आजम है। तब इस तरह की बातें, इतनी मोहब्बत, और अब इन दो पार्टीज की एक दूसरे के ऊपर निशानाबाजी, क्या आवाम को बेवकूफ बनाना चाह रहे हैं कि जी सिर्फ लोगों में ये तासुर जाए कि 2 ही पार्टीज हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी, और पीटीआई को कहीं ना कहीं अंदर से माइनस कर दिया जाए? इनके बयानिए से आपको इस तरह की कोई तासुर नजर आता?
دیکھیں ان کے بیانیے پہ تو ہم جو ہے نا وہ ڈپینڈ کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ بیانیہ ایسے بدلتا ہے جیسے اسلام آباد کا موسم ہو، صبح بارش ہوتی ہے تو دوپہر کو دھوپ، تو رات کو پھر دوبارہ برف باری کا بھی امکان ہو جاتا ہے. تو ان کے بیانیے پہ تو ہم جو ہے وہ بالکل نہیں جا سکتے. لیکن ہاں یہ جو انہوں نے یہ پکڑا ہوا ہے پیپلز پارٹی نون لیگ پر چڑھ جاتی ہے، لیکن نون لیگ کو اگر ہم دیکھیں تو نون لیگ اب بہت جو ہے نا لائٹر موڈ میں پیپلز پارٹی کی بات کرتی ہے. شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ذرا مہربان کر کے جو ہے وہ میرے مخاطب مہربان، کرتے جی. ہیں بلاول بھٹو کو. تو مجھے لگتا ہے ان کو تھوڑی سی شرم ہے کہ پی ڈی ایم دور کی حکومت میں ہم کس طرح سے گلوں میں گلے ڈال کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے چل رہے تھے، تو ابھی ذرا ہم اتنا کھل کے تنقید کریں گے تو شاید ہم پر ہی جو ہے وہ کیچڑ واپس آئے ہمارے کپڑوں کے اوپر. تو وہ تھوڑا سا لائٹر موڈ میں تنقید کرتے ہیں، لیکن ابھی بھی ان کا جو مین جو ان کی تقریروں کا جو پوائنٹ ہے وہ عمران خان صاحب ہی ہیں، مریم نواز صاحبہ بھی اور نواز شریف صاحب بھی جو ہیں وہ یہی بس روتے رہتے ہیں 9 مئی ہم 28 مئی والے ہیں. مجھے تو یاد بھی نہیں 28 مئی کو ہوا کیا تھا، لیکن چلے ایٹ لیسٹ وہ دوسری ایک ڈسکشن ہے. لیکن بات اگر کی جائے تو ایک دوسرے کے اوپر چڑھائی تو یہ کر ہی رہی ہے، لیکن نون لیگ جو ہے وہ پی ٹی آئی کی جان نہیں چھوڑ رہی، عمران خان صاحب کی جان نہیں چھوڑی، پیپل پارٹی نون لیگ کی جان نہیں چھوڑ اور رہی ہے. اس پیپلز وقت پارٹی چل جو یہ ہے رہا وہ نون لیگ کی جان نہیں چھوڑ رہی ہے. بڑا ایک ٹرائنگل سا بن چکا ہے کہ پیپلز پارٹی نون لیگ پر اور نون لیگ پی ٹی آئی پر، اور یہ ٹرائنگل مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ کہاں جا کے ختم ہوگا. کچھ چند ہی ہفتے باقی ہیں اب ایمن. الیکشنز میں. آج جو ملتان کا جلسہ تھا اس میں جو اہم بات تھی بلاول بھٹو صاحب کی وہ یہ تھی، انہوں نے کہا کہ جو کیونکہ وہ ملتان میں تھے، جنوبی پنجاب میں تھے، تو انہوں نے یہ بولا کہ جناب وزیر اعلیٰ جو ہے اس بار وہ جنوبی پنجاب سے ہوگا اور وزیر اعظم میں ہوں گا. کیا آپ بلاول کو وزیر اعظم کی کرسی پہ دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں حسین صاحب، بلاول صاحب کو میں وزیر اعظم کی کرسی پر دیکھ تو رہی ہوں، کیونکہ اگر دیکھا جائے تو جس طرح سے ہارس ٹریڈنگ کا بھی خطرہ ہمیں نظر آ رہا ہے، اور آج بھی جس طرح سے 2 امیدوار جو ہیں انہوں نے شمولیت اختیار کی ہے پیپلز پارٹی میں، تو نون لیگ کا اگر کوئی ان کی اندر کی آپسی وہ ہے انڈرسٹینڈنگ وہ تو ایک الگ چیز ہے. لیکن اگر شفاف طریقے سے دیکھا جائے تو ہو سکتا ہے کہ آزاد امیدوار پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے حکومت بنا لیں. ہارس ٹریڈنگ کا خدشہ ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ تو یہ چیز تو خود پیدا کی گئی نا، ایک جماعت کو مکمل طور پر معذور کر کے اس سے اس کا انتخابی نشان چھین کے. تو پیپلز پارٹی کے قدرے امکانات جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں کہ بلاول بھٹو ایز اے وزیر اعظم ہم دیکھ سکتے ہیں. اس میں ایک چیز میں یہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ وہ جو میٹنگ کا جس کا بڑا چرچا ہے اور صحافیوں کی طرف سے، بڑے سینئر صحافیوں کی طرف سے اس کی بات ہوئی، جس میں نواز شریف صاحب تھے اور ان کی جو بیٹی ہیں مریم نواز صاحب ہیں، ان کو یہ بات کہہ دی گئی ہے کہ جناب ہماری طرف سے ہماری بس ہے، آپ کی مقبولیت کا جو ہے وہ کہیں پہ ہمیں دکھائی نہیں دیتی. وہ جو سرویز کروائے گئے اور اس کے بعد ایک بڑے ادارے کے بڑے سربراہ کی جانب سے وہ کہہ دیا گیا، نواز شریف صاحب سے ہاتھ اٹھا لیا گیا، اور اب شاید لگتا ہے ایسے ہے کہ بلاول بھٹو صاحب پہ ٹرائی کی جا رہی ہے، اور اگلا مہرہ جو تیار کیا جا رہا ہے کہ ان کی حکومت لے آئی جائے وہ بلاول بھٹو صاحب کی ہے. کیونکہ سندھ میں ان کی کچھ سیٹیں ہیں، اور اگر اس کے ساتھ پنجاب ملا دیں اور کچھ اگر آزاد امیدواروں کو یہ ساتھ ملائیں یا باقی، کیونکہ مفاہمت کے بادشاہ آصف علی زرداری صاحب، تو جو جوڑ توڑ کے معاملات ہیں وہ آصف علی زرداری سے بہتر کوئی نہیں کر سکتا. تو شاید اب اگلا مہرہ جو ہے وہ بلاول بھٹو صاحب کو ہی بنایا جا رہا ہے، اور ان کے وزارت عظمیٰ کے چانسز اگر عوام کو مائنس کر دیا جائے، تو میں پھر بات کر رہا ہوں کہ اگر عوامی آپ نے ایجنڈا جس طرح ہمیشہ ہوتا ہے کہ نہیں ماننا ٹھیک ہے، تو پھر اس کے ساتھ بلاول صاحب کے چانسز زیادہ لگتے ہیں. باقی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں ہم اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.